रहीम अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज हम एक केस लॉ पढ़ेंगे जो कि है सलामत मंशा मसीह वर्सेस स्टेट अंडर दस। ये एक ब्लेस्फेमस मैटर था, एफआईआर थी जिसमें बेल के लिए ये सुप्रीम कोर्ट में आया अक्यूज्ड। केस के फैक्ट्स ये हैं कि जो कंप्लेनेंट है वो अपने तीन दोस्तों के साथ कॉलेज से मॉडल टाउन पार्क जाता है और वहाँ पे ये एक्यूजेशन लगाता है कि जो ये पिटिशनर है, मतलब कि एफआईआर में जो अक्यूज्ड है उसमें एक्यूजेशन ये लगाता है कि वो वहाँ पे क्रिश्चियनिटी फैला रहा है और ब्लेस्फेमियस रिमार्क्स, तौहीन आमेज़ रिमार्क्स पास कर रहा है। एफआईआर दर्ज हुई 8 आवर्स के डिले के साथ और उसके बाद अक्यूज्ड जो सलामत मंशा मसीह हैं वो गिरफ़्तार हो गया और दोनों जो निचली अदालतें हैं जिसमें हाई कोर्ट, सेशंस कोर्ट, उन्होंने उसकी जो बेल है वो खारिज कर दी। उसके बाद बेल खारिज कर दी तो उन्होंने रिलायंस किस पे किया? रिलायंस किया एफआईआर और 3 या 4 दोस्त जो है इनकी स्टेटमेंट्स पे, जबकि इसके बावजूद इसके अलावा कोई भी इनक्रिमिनेटिंग मटेरियल रिकवर नहीं हुआ अक्यूज्ड से। तो जो पिटिशनर है उनको बेल ग्रांट की गई बाय द सुप्रीम कोर्ट इन ग्राउंड्स पे। ग्राउंड्स कौन से थे कि पार्क और कॉलेज के बीच जो 10 किलोमीटर का फासला है, उनको एक्सप्लेन नहीं किया गया कि वो कैसे वहाँ पे पहुँचे पार्क में कॉलेज से। सेकेंडली, पार्क एक पब्लिक प्लेस है, वहाँ पे जाहिर सी बात है दूसरे लोग भी होंगे, पार्क के मुलाजमीन भी होंगे, तो उन्होंने क्यों पिटिशनर को अक्यूज़ नहीं किया? सिर्फ इन 3 या 4 दोस्तों ने ही एक्यूजेशन की है। इसके अलावा जो वहाँ पे मौजूद थे उनको इन्वेस्टिगेशन में भी शामिल नहीं किया गया। थर्डली, कि कंप्लेनेंट ने ये कहा कि जो अक्यूज्ड हैं इन्होंने क्रिश्चियनिटी प्रीच कर रहे थे वहाँ पे, मतलब कि क्रिश्चियनिटी फैला रहे थे, जो कि ऑफेंस नहीं है कानून के मुताबिक। इवन उन्होंने ये भी एविडेंस नहीं दिया कि वो जो पिटिशनर है कोई प्रीचर हैं, हालांकि उनका जो प्रोफेशन है वो किसी डिपार्टमेंट में स्वीपर है। 8 आवर के डिले के साथ एफआईआर दर्ज की गई, जबकि जो पीएस था पुलिस स्टेशन वो भी वहाँ पे नज़दीक ही था। लास्टली, कोई भी इस दौरान 1.5 साल वो सलामत मंशा मसीह जो हैं वो बिहाइंड बार्स रहे, लेकिन कोई भी इनक्रिमिनेटिंग मटेरियल जो है वो उनसे बरामद नहीं हुआ, ब्लेस्फेमियस मटेरियल भी कोई बरामद नहीं हुआ, तो उनको बेल ग्रांट की गई। बेल ग्रांट करने के साथ साथ सुप्रीम कोर्ट ने जो ब्लेस्फेमियस मैटर्स हैं इनके हवाले से कुछ गाइडलाइंस दे दी हैं, जो कि आज के इस लेक्चर में हम देख रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ऐसे केसेस जो कि ब्लेस्फेमियस रिलीजियस केसेस हैं वो पब्लिसिटी ले लेते हैं और उसके बाद केस पे एडवर्स इफ़ेक्ट पड़ता है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा सेक्शन 295C जो है इसकी सज़ा सिर्फ और सिर्फ मौत है। जो भी कंसर्न इदारे हैं, अदालतें हैं, इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर्स हैं, पुलिस है, जो भी है, उनको बहुत एहतियात करनी चाहिए कि किसी भी किस्म का इनजस्टिस ना हो। कि ज़्यादातर जो मामलात हैं इन मामलात में पर्सनल मैटर्स को सेटल डाउन करने के लिए वो एक्यूजेशन लगा जाते हैं ब्लेस्फेमियस, तो ये नहीं होना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने कहा अगेंस्ट ह्यूमन बॉडी जो ऑफेंसेस हैं चैप्टर 16 में, जो कि हमने पढ़ा भी है पीपीसी में, इसके अलावा स्टेट रेस्पॉन्सिबल है प्रोसिक्यूट करने के लिए अक्यूज्ड को। लेकिन अगर कोई प्राइवेट कंप्लेनेंट किसी पर्टिकुलर केस में इंटरेस्ट ले रहा है तो ये भी एक कंप्लेनेंट के जो करैक्टर है उस पर एक डाउट क्रिएट करती है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इस्लामिक जूरिस्प्रूडेंस के मुताबिक केसेस में, सर्टेन केसेस में कोरोबोरेटरी एविडेंस होनी चाहिए। इस केस में कोई कोरोबोरेटरी एविडेंस नहीं था, सिर्फ एविडेंस प्रोसिक्यूशन की क्या थी? 4 जो फ्रेंड्स हैं उनका स्टेटमेंट जस्ट। सुप्रीम कोर्ट ने कहा जिन केसेस में सेवियर पनिशमेंट है, जैसा कि लाइफ इम्प्रिजनमेंट, डेथ, जैसा कि इस केस में भी डेथ है, तो इन केसेस में
اکیوزڈ کا فیئر ٹرائل اینڈ ڈیو پروسیس جو ہے ان کو ہر حال میں انشور کرانا ہے۔ سپریم کورٹ نے کہا زیادہ تر کیا ہوتا ہے کہ موب کلیکٹ ہو جاتا ہے اور وہ ہاتھ میں قانون لے لیتے ہیں اور کسی کی بھی ایکوزیشن لگا کے جان لے لیتے ہیں، جبکہ کوئی بھی کسی قسم کا گلٹی وہ بائی دی کورٹ فاؤنڈ نہیں ہوتے۔ ایون اگر گلٹی فاؤنڈ ہوتے ہیں بائی دی کورٹ تو اونلی اتھورائزڈ جو آفیسر ہے وہ ہی جو ہے ان کو سزا ایگزیکیوٹ کرا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر کوئی سزا ایگزیکیوٹ کراتا ہے تو وہ بھی اسلامک جورسپروڈنس کے مطابق سزا دینے کے لائق ہے، کیونکہ وہ اکیوزڈ کو جو کرمنل ہے اس کو سزا ایگزیکیوٹ کرانے کا اتھورائزڈ نہیں تھا۔ اس کے علاوہ سپریم کورٹ نے کہا کہ اسلامک جورسپروڈنس کے مطابق جو ریلیجیس آفینسز ہیں، آفینسز اگینسٹ ریلیجن، یہ آفینسز اگینسٹ المائٹی اللہ ہیں۔ ان کیسز میں جورس جو ہے ان کو ٹائٹل دیتے ہیں حد آفینسز۔ حد آفینسز میں گلٹی کسی کو فائنڈ کرنے کے لیے بیسٹ اینڈ ہائیسٹ فارم آف ایویڈنس ہونا لازمن ہے۔ اس کیس میں کوئی کوربیٹری ایویڈنس نہیں ہے، کسی قسم کا کوئی ڈاکیومنٹ نہیں ہے، کسی قسم کا کوئی سائنٹیفک ایویڈنس نہیں ہے، جسٹ 4 دوستوں کی گواہی ہے جس کے بنیاد پہ 1.5 سال سلامت منشا مسیح جو ہے وہ بیہائنڈ بار رہے۔ سپریم کورٹ نے کہا کہ حد کے کیسز میں گلٹ فائنڈ کرنے کے لیے ہائیسٹ اینڈ بیسٹ فارم آف ایویڈنس ہونا چاہیے، اور کسی قسم کا اگر ڈاؤٹ کریٹ ہوتا ہے تو بینیفٹ آف ڈاؤٹ آلویز گوز ٹو اکیوزڈ۔ یہ ہمارے پاکستان کے جو کرمنل جورسپروڈنس میں بھی ہے اور اسلامک جورسپروڈنس میں بھی یہی ہے۔ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے جو کہ سپریم کورٹ نے بھی کوٹ کی اپنے ججمنٹ میں کہ اوائڈ پنشمنٹس ان کیسز آف ڈاؤٹ۔ اس کا مطلب بھی یہی ہے کہ بینیفٹ آف ڈاؤٹ آلویز گوز ٹو دا اکیوزڈ۔ ایک اور بھی حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے سینگ ہے کہ مسٹیک آف قاضی in releasing criminals is better than his mistake in punishing an innocent۔ قاضی جو جج ہیں اگر وہ مسٹیک کرتے ہیں کسی انوسنٹ کو سزا دینے سے، یہ جو مسٹیک ہے ان سے یہ مسٹیک بہتر ہے کہ وہ کسی کرمنل کو ریلیز کر دیں۔ سپریم کورٹ نے کہا کہ یہ انشور کرانے کے لیے کسی قسم کا جو بے گناہ ہے وہ گلٹی فاؤنڈ نہ ہو، ان کو مطلب کہ کنوکٹ نہ ہو وہ، تو یہ لازمن ہے کہ اسپیشلی جو ریلیجیس آفینسز ہیں اگر ان میں صرف اور صرف اورل ایویڈنس ہے تو اس کے ساتھ کوربوٹری ایویڈنس کوئی بھی ہو سکتی ہے۔ ایویڈنس کوربوٹر میں سائنٹیفک ایویڈنس ہو سکتی ہے، جو ہے وہ ڈاکیومنٹری ایویڈنس ہو سکتی ہے، وہ ہونا لازمن ہے، صرف اورل ایویڈنس کافی نہیں ہے۔ سپریم کورٹ نے کہا ایون جو انویسٹیگیشن آفیسرز ہیں وہ ڈسکرمنیٹ کر دیتے ہیں کہ جو انویسٹیگیشن کے دوران ڈسکرمنیشن کرتے ہیں کہ یہ مسلمان ہے، یہ مسیح ہے، یہ ہندو ہے، یہ بھی انویسٹیگیشن آفیسر کو کرنا مناسب نہیں ہے، پروہیبٹڈ ہے، کیونکہ جو ہے ریلیجیس بنیادوں پہ انویسٹیگیشن میں افیکٹ ہونا یہ آئین کے مطابق بھی پروہیبٹڈ ہے۔ سپریم کورٹ نے کہا کہ انویسٹیگیشن آفیسرز کو اکیوزڈ کا جو ڈیفینس ورژن ہے وہ بھی کسی صورت میں اگنور نہیں کرنا چاہیے۔ اس کے علاوہ فیڈرل شریعت کورٹ کا ایک فیصلہ بھی سپریم کورٹ نے کوٹ کیا جس میں یہ تھا کہ کچھ اسکالرس کی اوپینین یہ ہے کہ اکیوزڈ جو ہے وہ ریپینٹ کرتے ہیں، مطلب کہ توبہ کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ بھی توبہ کو پسند کرتا ہے، تو ان کو جو ہے سزا نہیں دینی چاہیے۔ تو یہ ہوا آج کا یہ کیس لا، اور اس کے ساتھ میں بھی آپ کو بتا دوں کہ ایسے میجورٹی آف کیسز میں جو بلیسفیمیس ہوتے ہیں، وہ جھوٹے کیسز ہوتے ہیں، وہ کیا کرتے ہیں کہ ایکوزیشن لگا دیتے ہیں، سارا موب اکٹھا ہو جاتا ہے اور کسی بے گناہ کی بھی جان لے لیتے ہیں۔ تو یہ جو آج ہم نے کیس لا پڑھا ہے یہ ایک بڑا خوشائند فیصلہ ہے، انشاءاللہ اس پہ امپلیمنٹیشن ہوگا۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔